खामोश वाकयात में नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो चलते हैं आज के एपिसोड की जानिब। वो दोनों लंबी स्ट्रीट पर कौन खाते इधर उधर देखते लुफ्त अंदोज हो रहे थे कि आयत ने गहरा सांस भरकर इसकी तरफ देखा। वो बेहद खुश थी। इसने आर से कोई शिकायत नहीं की थी। इसे इससे कोई शिकायत भी थी नहीं। जो भी इसने किया, आयत की मोहब्बत ने सब भुला दिया था। आज वो इसके साथ था, इसके हम कदम था। वो किसी भी किस्म की अना रख कर इन लम्हों को खुद पर तंग नहीं करना चाहती थी। बार बार दिल में अल्लाह का शुक्र अदा करती। वो बस इसका साथ पूरी जिंदगी के लिए मांगती। वो नहीं जानती थी आर्ज इसके बारे में क्या सोचता है, मगर इसकी आंखें, इसकी तवज्जो, इसका लम्स, इसकी शिद्दतें जैसे बयान करती थी। इसके दिल में आयत के लिए पोशीदा जज्बात खुलकर सामने आ रहे थे। इसने मुस्कुराकर आर्ज की तरफ देखा जो लॉन्ग कोट में बार में झुककर इसकी कौन सी आइसक्रीम लेता, लबों पर जुबान फेर कर इसको साफ करके इधर उधर देखता, जबकि इसका एक हाथ आयत के शाने पर था और दूसरा कोट की पॉकेट में। रंग बिरंगी लाइटें और खामोशियां, मदम मदम लोगों की आवाजें, ठंडी सी खुशगवार तेज हवा, ये मंजर मुकम्मल था। वो इतनी खुश थी कि अपनी खुशी वो बयान करने के लिए लफ्ज कम लग रहे थे। आर्स में थक गई अब। हालांकि वो थकी नहीं थी, मगर फिर भी इसने चेहरे पर मासूमियत उतारी। भला इसके साथ होते हुए भी वो थक सकती थी। जानबूझकर कहा कि देख सके कि वो इसके लिए क्या करता है। आर्स ने इसकी तरफ देखा। ओह, बेंच पर बैठ जाते हैं। आर्स ने बेंच की तरफ इशारा किया। मगर मुझे चलना भी है, आयत ने खफगी से कहा। ये क्या बात हुई, बेंच पर बैठ जाते हैं? इसने कुछ और क्यों नहीं सोचा। आयत रुक कर अब इसकी तरफ देख रही थी। ये क्या बात हुई, जब थक गई हो तो बैठ जाओ। आर्स समझ नहीं सका इसकी चालाकी। मैंने कहा ना, मुझे चलना भी है और मैं थक भी गई हूँ, और अब मुझे ये आइसक्रीम भी नहीं खानी। मुझे अब कुछ और खाना है। वो बेंच पर बैठकर जिद पर अड़ गई। आर्स चंद लम्हे इसकी तरफ देखता रहा। आयत मुंह फैलाए से देख रही थी। ऐसा करते हैं, वापस होटल चलते हैं, यकीनन तुम्हें काफी आराम मिलेगा। उसके नजदीक हुआ, अपनी हंसी दबाते बोला। नो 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 नो, होटल तो मुझे बिल्कुल भी नहीं जाना। आर्स के सीने पर उंगली रखकर वह सर नफी में हिलाती बोली। एक बार वो होटल चले जाते, इसका मतलब था कि आर्स के अंदर का भूत जाग गया। वो फिर आयत मुश्किल में फंस जाती। आर्स इसके घबराने पर खुलकर हंसा। आर्स, आयत ने इसके शाने पर हाथ मारा। जाने आर्स। इसने इसके इसी हाथ को लबों से छुआ। आयत शर्मा से गई। इतने लोगों में इसने कितनी आराम से इसके हाथ पर लम्स की हिद्दत छोड़ी थी। आयत इसके हाथ से अपना हाथ इसलिए पहले निकालती कि आर्स ने झुककर इसको अपने बाजुओं में भर लिया, फिर यकदम ही इसे उठा लिया, इसके बाजू में समाई और आयत का चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया। पलकें गिरने उठने लगी। आर्स इस दिलकश मंजर को देखने लगा। आर्स, कुछ लोग देख रहे हैं। वो उतरने की कोशिश करने लगी। अगर मैं तुम्हें यहाँ पर्सनल अटैक भी करता हूँ तब भी इन लोगों को फर्क नहीं पड़ेगा। वो मध्यम गंभीर लहजे में इसकी कान में बोला। आयत ने घूर कर इसको देखा, मगर आर्स पर कोई फर्क ही नहीं पड़ा। तो मैडम आयत, आपकी ख्वाहिश तो पूरी कर दी। अब दूसरी यह है कि आपको कुछ और खाना है। वो इर्द गिर्द देखने लगा। आर्स, मुझे बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही है। आयत अपना चेहरा इसके सीने में छुपाती बोली, जबकि आर्स हंस दिया और एक और स्टाइल की जानब चलने लगा, जबकि आयत बुखलाई और अंधेरे से रोशनियों में आ रहे थे। आर्स ने इसके लिए कॉटन कैंडी ली, जबकि आयत अब भी इसके बाजू में थी। शर्मिंदगी से वो आंखें भी नहीं उठा पा रही थी, जबकि लोग इनको देखकर दबा दबा हंस रहे थे। वो वहां से घुमा और दोबारा इसी राह पर चलने लगा, जबकि अब जरा कुछ ज्यादा अंधेरे में आ गए थे। आप उतार दे, मैं चल लूंगी, आयत ने फिर से कहा। अब चुपचाप खाओ और मुझे भी खिलाओ, वरना इसी समंदर में फेंक दूंगा, ज्यादा नखरे दिखाए तो। आर्स ने इसको घूरा, जबकि आयत खामोश हो गई और थोड़ा सा तोड़कर इसके मुंह में दिया। गुस्सा तो नाक पर बैठा रहता है जिनके। वो मुंह में मनमनाई। मुझे सब सुनाई दे रहा है आयत। आर्स, बहरा नहीं हूं मैं, आर्स ने बुलंद आवाज में कहा तो आयत जुबान दांतों तले दबा गई, जबकि वो यूं ही इसे काफी देर तक चलता रहा। आयत के लिए ये हसीन लम्हे थे। एक बात पूछूं? इसने आर्स के मुंह में तोड़कर फिर से कैंडी दी। आर्स बोला और कुछ फासले पर पड़े बेंच पर बैठ गया।
जबकि आयत इसकी गोद में थी। यहाँ दूर दूर तक कोई नहीं था। आयत का चेहरा आर्स से काफी नजदीक था, जबकि आर्स की निगाह बार बार गर्दन के पोशीदा तिल पर ठहर जाती, जिसे वो इस दौरान बार बार तंग कर देता था। यहाँ तक कि वो अब इससे छुपकर इसकी शर्ट के अंदर से झांक कर इसी को देख रहा था। आपको मुझसे वाकई मोहब्बत है? उसके बालों में उंगलियां चलाने लगी थी। आर्स ने इसकी शरारती तिल पर से निगाह उठाकर इसकी खमार निगाहों में देखा, जिनमें इसके लिए चाहत ही चाहत थी। तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि कोई झूठ भी मोहब्बत जिता सकता है? इसने बिला आखिर इसके नेक के गिर्द घूमा हुआ मफरल हटा दिया। आयत ने इसकी जानब देखा, जबकि आर्स ने इसे थोड़ा और आगे आने का इशारा किया। आयत मुस्कुराहट छुपाती नफी करने लगी। आर्स ने घूरा, जिसे आयत ने खाते में ही ना लाना था, मगर मुकाबिल आर्स था। आयत की शरारत पर इसने एकदम आयत को बेंच पर पटका और खुद जस्ट लगाकर अब इसके सामने आ गया। आयत का मुंह खुल गया। ये क्या, एकदम वो नीचे आ गई थी बेंच पर। ठंडा बेंच इसकी गर्म पनाहों की निस्बत जालिम सा लग रहा था। आयत ने मुंह बसूरा, तो मुझे वो करने दो जो मैं चाहता हूँ। आर्स ने अपना मुद्दा बयान किया। पहले मेरी बात का जवाब दे। आयत ने इसके लबों पर अपनी उंगली रख दी थी। आर्स के वजूद में जज्बात भड़क उठे थे। वो बेकाबू सा एक तरफ बढ़ा था, मगर आयत ने खुद को इससे बचा लिया था। आयत, आर्स झुंझलाया था। पहले मेरा जवाब, आयत ने कहा। हाँ भाई, करता हूँ ना प्यार, बहुत प्यार करता हूँ। कब, कहाँ, कैसे, क्यों मालूम नहीं। शायद नफरत करते करते तुमसे प्यार करने लगा। खुद भी नहीं जान पाया कि तुम कितनी अहम हो मेरे लिए। मध्यम मध्यम आवाज में बोलता वो इसके दिल के बिल्कुल नजदीक पहुंच गया। आयत के लिए इसका एक एक लफ्ज मोती था, तो इसकी ख्वाहिश को पूरा क्यों ना करती। इसकी गर्दन में बाजू हायल करके इसने अपनी गर्दन को जरा सा खम दिया। लबों की तराश में हयासी लबरेज मुस्कान थी। आर्स फिदा सा हो गया। इसका मफरल इसकी गर्दन से खींच कर निकाला और इस तिल को अब इसने तंजिया नजरों से देखा कि वो किस तरह छुपने की काविश में था, और आयत ने इसके लिए इसको सरेआम कर दिया था। आर्स का भी बहका बहका लम्स इसके दिल के गिर था। नरमी से छूते छूते शिद्दत से बिखरने लगा, फिसल कर कभी एक जानब तो कभी दूसरी जानब का सफर तय करने लगा। आयत दीवानी सी होने लगी। इसकी कुर्बत दिलकश थी, मसरूरियत से भरपूर थी और इससे बेपनाह मोहब्बत करती थी। हमेशा इसकी मुंतजर रही। आर्स ने इसकी गर्दन पर अपनी शिद्दत के निशान देखे जो वाज़िया थे। आयत ने आंखें खोलकर इसको देखा। वो अपनी बनाई गई ड्राइंग से काफी मुतमईन लग रहा था। मैं नहीं होगी अब ये, आयत ने निरूठे लहजे में कहा। वो जानबूझकर ऐसी हरकत करता था जो आयत बर्दाश्त कर जाती थी, अपनी मोहब्बत में मजबूर होकर, चूर होकर। मगर मुझे ये खूबसूरत लगते हैं तुम्हारी गर्दन पर सजे, उनको छूते हुए बोला। आयत ने इसके हाथ पर हाथ मारा। शर्म करें, आप होटल से बाहर हैं मगर बास नहीं आते। देखो ये ज्यादती है, तुमने खुद मुझे ऑफर की थी। आर्स कमर पर हाथ रखता इस पर इल्जाम डालने लगा। क्या मैंने की थी? किस कदर झूठे हैं आर्स आप। आयत बेंच पर खड़ी हुई लड़ाका औरतों की तरह कमर पर हाथ रखती से घूरने लगी। आर्स इसके अंदाज पर खुलकर हंसा, इसे यूं ही उठा लिया और गोल गोल घुमाने लगा। आयत की हंसी का जल तरंग रात की खामोशी में चारों सू फैल गया था, जबकि आर्स ने एक भरपूर शिद्दत भरी जिसारत की। बस होटल चलो, अब मुझसे मजीद दूरी बर्दाश्त नहीं हो रही, मायने खेजी से बोला था। आर्स, आयत रो देने को थी। मेरी जान, यहाँ आने का मकसद यही था। अब तुम्हें रोना धोना नहीं डालना चाहिए, वो इसके हंसते हुए बाल संवारते बोला। आयत चुप हो गई। कितने चीप हैं आप। जितना वो कह सकती थी कह गई थी। थैंक यू, आर्स ने खंदा बशानी से कहा और गाड़ी की जानब चलने लगे। आयत ने इसके शाने पर सर टिका दिया था। आर्स, अब हमारे बीच कोई नहीं आएगा ना? वो गाड़ी में बैठते ही पूछने लगी। आर्स ने इसकी सूरत को देखा और इसके मासूम चेहरे पर शिद्दत से लम्स बिखेरता इसकी सांसों को अपनी सांसों में उलझाकर भारी कर गया। इसके अमल में जुनून था। वाज़िया दलील थी कि दोबारा वैसा नहीं होगा। क्या तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं? वो बोला। आयत इसकी जानब देखने लगी। आर्स ने लब भींच लिए, गोया वो इस पर यकीन नहीं रखती थी। आयत चाहकर भी इसे ये नहीं कह सकी कि इसे यकीन है इस पर। आर्स मुस्कुरा दिया और इसका हाथ थाम लिया।
اس کے ہاتھ پر بھی پیار کرتا وہ گاڑی ڈرائیو کرنے لگا۔ آج اسے اندازہ ہوا تھا آیت کس طرح اس کے رویے سے ہرٹ ہوتی تھی۔ اسے اس پر یقین نہیں تھا اور عارض کو یہ بات بہت چبھ رہی تھی۔ مرتضیٰ صاحب کا غصہ بے حد تھا، جبکہ انہیں یہ بات برداشت نہیں ہو رہی تھی کہ زمل کے ساتھ سلار نے زبردستی کی ہے۔ وہ غصے سے مدیحہ کو جھڑک گئے۔ یہ تربیت ہے تمہاری کہ تمہاری اولاد یہ کارنامے کر رہی ہے؟ پہلے اس معصوم کو افشین نے کم ذلیل کیا تھا، جو یہ اب نواب زادہ بھی۔ وہ بھڑکے۔ مدیحہ تو سر تھام گئی تھی، جبکہ نانی کا تو منہ ہی کھل گیا تھا مرتضیٰ کی بات سن کر، اور دوسری طرف کبیر وہ تو خود سن ہو گیا تھا سلار کی حرکت پر، جبکہ اگر کوئی وہاں خوش اور پرجوش تھا وہ پریشے تھی جس نے سب سے پہلے زمل کا ہاتھ تھاما تھا۔ اف میں تو بہت خوش ہوں، اس کے کان میں بولی جو رونے کا شغل جاری رکھے ہوئی تھی۔ مرتضیٰ سلار وہ اندر نہیں آنے دے رہے تھے، جبکہ وہ رات ڈھلنے لگی تھی وہیں بیٹھا تھا۔ یار بابو تمہارا بھی کوئی باپ تو ہوگا، کیا ایسے ہی تھا ظالم جابر؟ چھوٹے چھوٹے معصوم لوگوں کے ارمانوں کا خون کر دینے والا، لوگوں کے رومانس کی دیوار۔ یقین مانو ابھی تو کچھ کیا بھی نہیں تھا، وہ اداسی سے بولا، جبکہ بابو کافی عمر رسیدہ تھا، بچپن سے اس کو ایسا ہی دیکھتا آیا تھا۔ اس کی باتوں پر ہنس دیا۔ صاحب ہمارا ابا تو سوٹے سے چھین دیتا تھا، اگر کوئی کسی لڑکی کی طرف آنکھ اٹھا بھی لیتا تھا۔ بابو اپنا قصہ بتانے لگا۔ سلار نے اس کی طرف ہمدردی سے دیکھا۔ مگر مجھے یقین ہے بابو تم میری جیسی صلاحیت نہیں ہوگی۔ وہ ہاتھ جھاڑتا فخر سے مسکراتے ہوئے اٹھا۔ بابو بھی اٹھ گیا تھا۔ تم تو بیٹھو، میں دیکھتا ہوں اپنے باپ کو۔ ایکچولی مجھے چھترول کھانے کا بہت شوق ہے۔ وہ بابو کا شانہ تھپ تھپاتا بالآخر اندر کی جانب چل دیا اور یکدم ہی پلر کے پیچھے چھپ گیا، کیونکہ مرتضیٰ باہر ہی دیکھ رہے تھے، جبکہ بابو کا ایک دم کہکا نکلا۔ سلار نے اس کو گھورا اور دوبارہ اندر جھانکا۔ سب عدالت میں اب بھی کھڑے تھے۔ اگر وہ اندر جاتا تو اسے ذبح کر دیا جاتا، کوئی بعید نہیں تھی۔ اس کی نئی بیوی کے سامنے اس کی عزت نہ رہتی۔ یوں ہی اندر کے حالات دیکھتا رہا۔ نانی کے بولنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ یہ تو نے اچھا نہیں کیا مدیحہ، تیرے بیٹے سب کے سب آوارہ ہیں۔ ایک نے میری ایمن پر اس چھوکری کو فوقیت دی، دوسرا تو بھگا کر لے آیا۔ نانی چیخی، جبکہ زمل کا سر جھک گیا۔ سلار نے یہ منظر دیکھا تو اس کے ماتھے پر کئی بل ڈلے۔ وہ سیدھا بنا لحاظ کیے اندر آ گیا۔ سب نے اس کی جانب دیکھا اور وہ زمل کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ عزت نفس اور اکڑ تو اس میں ان سب سے زیادہ تھی، جبکہ ڈرامے بازی بھی کوٹ کر بھری تھی۔ مگر یہ بھی حقیقت تھی، اسے ڈر کسی سے نہیں لگتا تھا۔ زمل نے اس کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا تھا۔ تم سلار مرتضیٰ کی بیوی ہو، تم پر بالکل یہ بات نہیں جچتی کہ تم سر جھکا کر کسی کی بھی کوئی الٹی سیدھی بات سنو۔ وہ سب کے سامنے اس سے بولا۔ کبیر نے گہری سانس بھری۔ نانی نے آنکھوں سے آنسو صاف کرنے لگی، جبکہ ایمن کے سارے خواب جیسے ٹوٹ ہی گئے۔ وہ اس نے ڈالر کے متعلق سوچ لیے تھے۔ ایک تو تم نے غلط حرکت کی، اس پر سینہ زوری کر رہے ہو۔ مرتضیٰ بھڑکتا اس کا ہاتھ پکڑ کر زمل سے دور کر گیا۔ غلط حرکت ہی میں نے کی ہے، اس میں زمل کا کوئی قصور نہیں۔ وہ ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سنجیدگی سے بولا، تمہیں اندر آنے ہی کس نے دیا ہے؟ میں تمہیں کہہ چکا ہوں جب تک یہ لڑکی نہیں چاہے گی تم اس کس کے پاس بھی مت بھٹکنا۔ بابا یہ سارے ظلم مجھ پر ہی توڑنے ہیں کیا؟ کھوتے کی اولاد۔ مرتضیٰ نے پھر سے جوتی اتاری، جبکہ سلار تو بھاگ کر مدیحہ کے پاس کھڑا ہو گیا۔ مدیحہ نے گھور کر سلار کو دیکھا، جبکہ سلار نے گہری سانس کھینچی اور چپ ہو گیا۔ معاملہ سنگین تھا۔ مجھے اب اس گھر میں نہیں رہنا، تو میری ٹکٹ کرا دے مرتضیٰ، مجھے نہیں رہنا تیرے اس گھر میں جب تیری اولاد ہی تیرے بس میں نہیں۔ نانی بے حد دکھی تھی، ایمن تو اس سے بھی زیادہ۔ سلار دور ہی کھڑا تھا، وہ کچھ بولتا تو ایک اور چپل پڑتی، تبھی چپ رہا۔ کبیر بھی خاموش تھا، وہ بھی اسی زلزلے کی زد میں آ جاتا، جبکہ زین نے چونچ دبا لی کہ ان کا اگلا ٹارگٹ کہیں وہی نہ بن جائے۔ نانی ایمن کا ہاتھ پکڑ کر کمرے میں چلی گئی، جبکہ مدیحہ ماں کے پیچھے بھاگ گئی۔ امی جی میری بات سنیے۔ مرتضیٰ نے کھا جانے والی نظروں سے سلار کو دیکھا، جو لیول کا میسنا بنا کھڑا تھا۔ تم اپنی یہ شکل میری نظروں کے سامنے سے گم کر لو، وہ دھاڑے۔ سلار چپ چاپ اوپر چلا گیا، جبکہ مرتضیٰ بھی نانی کے کمرے میں چلے گئے۔ ابھی افشین اور سکندر کو یہ بات نہیں پتا چلی تھی، جبکہ سب تو خود حیران و پریشان تھے۔ سلار جو بے حد لاوالی تھا، وہ کیسے اتنا بڑا قدم اٹھا گیا کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔
نین نے کبیر کو سلار کی پوشن میں اور زین کو اپنے کمرے میں جاتا دیکھا تو خود زمل کے پاس آ گئی، جس کی اب بھی دبی دبی سسکیاں اٹھ رہی تھی۔ نین کو اس پر کافی ترس آیا تھا اور وہ زمل، پریشیا اور عمل تینوں پریشیا کے کمرے کی جانب چل دی۔ پریشیا سب میں بے حد خوش تھی۔ یہ سب کیا ہے سلار؟ کبیر کی آنکھوں میں خفگی تھی۔ یا تمہیں مجھے سپورٹ کرنا چاہیے، وہ لاپرواہی سے بولا۔ سپورٹ وہاں کی جا سکتی، یہاں کوئی سپورٹ کرنے والی بات ہو؟ تم جانتے ہو وہ عدیل کی بیوی رہ چکی ہے۔ کبیر وہ آنکھیں نکالتا گھرایا۔ کبیر چپ رہ گیا۔ اس وقت اس کی حقیقت یہ ہے کہ وہ سلار مرتضیٰ کی بیوی ہے اور مجھے بالکل غرض نہیں ہے کہ اس کا ماضی کیا تھا، مگر اس کا ماضی حقیقت ہے۔ کبیر نے احساس دلایا۔ ہاں ہوگا، مگر میں کہہ چکا ہوں، مجھے فرق نہیں پڑتا۔ تمہیں پڑھنا چاہیے سلار، تم ینگ ہو، تم ایک ایسی لڑکی۔ کبیر تم یہاں سے چلے جاؤ، میری برداشت مت آزماؤ۔ سلار کو پتنگے لگے۔ کبیر اس کو کچھ دیر دیکھتا رہا۔ تم میرے بھائی ہی نہیں ہو۔ سلار نے ناگواری سے دور جھٹکا۔ کبیر کے دل پر لگی تھی یہ بات، اسے اپنی غلطی کا احساس فوراً ہو گیا کہ سلار نے نین کے معاملے میں اس کی ہر طرح سے سپورٹ کی تھی۔ آئی ایم سوری، وہ جلدی سے اس کا ہاتھ پکڑتا بولا۔ شٹ اپ، سلار نے ہاتھ جھٹکا۔ یار اچھا سوری، میں بس فضول سوچنے لگ گیا تھا۔ کبیر کو اس کی ناراضگی برداشت ہی کب تھی۔ سلار پھر بھی اکڑ کر کھڑا رہا۔ سوری پلیز، کبیر ہنسا۔ سلار نے اسے دھکا دیا اور اس پر چڑھ گیا۔ تم نے آئندہ میری بیوی کے متعلق ایک لفظ بھی بکواس کی تو گردن تن سے الگ کر دوں گا۔ اس پر چڑھا گریبان جگڑتا بولا۔ اوکے اوکے، ٹیک اٹ ایزی، کبیر اپنا بچاؤ کرتے بولا تو سلار اس پر احسان کرتے اٹھ کھڑا ہو گیا۔ سلار اس پر سے ہٹ کر واش روم میں شاور لینے جانے لگا، جبکہ کبیر بستر پر بیٹھ گیا۔ بات سنو، واقعی سے محبت کرتے ہو؟ کبیر نے جاننا چاہا۔ ہاں شاید، اس نے شانے اچکائے۔ کیا یہ شاید کیا ہے؟ وہ ایک دم اٹھا۔ شاید، سلار نے کہکا لگایا، باتھ روم میں گھس گیا۔ اس شاید پر اس نے 3 مکے جڑ دیے۔ جب محبت ہوگی تو بندے لگ پتا جائے گا۔ وہ ہنستا ہوا نیچے اتر گیا۔ اس کی ہنسی کو تب بریک لگا جب مرتضیٰ نے پھاڑ کھانے والی نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ جلدی سے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ یہ سب کیا تماشا ہے؟ افشین چیخنے لگی، جبکہ اسکندر نے اس کو آواز نیچے رکھنے کو کہا۔ میں تو اس لڑکی کو اس گھر میں برداشت نہیں کروں گی۔ میرے بیٹے کی قاتلہ کو بیاہ کر لے آیا یہ۔ افشین کمرے کا دروازہ کھول کر باہر نکلی تھی اور دندناتے ہوئی وہ سیدھا مرتضیٰ کے کمرے تک پہنچی تھی۔ وہ بار مشکل سوئے تھے، دروازہ بجنے پر ایک دم اٹھ کر کھڑے ہوئے۔ مرتضیٰ نے بے ساختہ دل پر ہاتھ رکھا۔ مدیحہ ڈر گئی۔ نہیں، مجھے کچھ نہیں ہو رہا، مرتضیٰ نے کہا۔ نہیں، آپ کا چہرہ زرد ہو رہا ہے مرتضیٰ۔ مدیحہ کا لہجہ بھیگ گیا۔ بس اس ہاتھ میں درد سا ہو رہا ہے۔ مرتضیٰ نے سیدھے ہاتھ کی طرف دیکھا۔ یا اللہ! مدیحہ جلدی سے اٹھی اور باہر بھاگی۔ افشین کچھ بولتی کہ مدیحہ نے کبیر کا دروازہ بجایا۔ کبیر، تمہارے باپ کی طبیعت خراب ہو رہی ہے، مدیحہ چیخی۔ کبیر پل میں باہر نکلا، جبکہ زین بھی اس چیخو پکار پر نکلا اور حالت دیکھ کر وہ سلار کی طرف بھاگا۔ سکندر بھی اندر بھاگے۔ مرتضیٰ بے دم سے ہو رہے تھے۔ کبیر نے باپ کا چہرہ تھپ تھپایا جو رسپانس نہیں کر رہا تھا۔ وہ اچانک اس بھیڑ کو چیرتا سلار اندر داخل ہوا۔ اس نے کبیر کو پیچھے کیا۔ تم گاڑی نکالو، سلار نے کہا، اور باپ کو اپنی مضبوط بازو میں اٹھا لیا اور وہ باہر لے کر ان کو دھوڑا۔ اس وقت ان کے چہروں پر کچھ چھین جانے کا خوف تھا۔ تینوں بیٹے اور بھائی مرتضیٰ کے لیے ہسپتال پہنچے، جبکہ اسکندر نے افشین کو غصے سے دیکھا۔ اگر میرے بھائی کو کچھ ہوا تو ذمہ دار تم ہوگی اور میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، وہ کہہ کر نکل گئے تھے۔ جبکہ افشین نے سب کی طرف دیکھا، کوئی اس کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ سب مدیحہ کو چپ کروا رہے تھے جو مسلسل رو رہی تھی۔